हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम ड्रिवन कैटास्ट्रोफ के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने वाले हैं। तो चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहां पर जनरल अवेल जायान की सेफ्टी को लेकर काफी वरीड थे और कर्नल बर्टन को ऑर्डर करते हैं कि उसे जायान को प्रोटेक्ट करना होगा। इस पर कर्नल बर्टन साय करते हुए बोलते हैं, जनरल आप अच्छे से जानते हो कि मैं हमेशा के लिए उसे प्रोटेक्ट नहीं कर पाऊंगा। यानी कि वो ये बताना चाह रहे थे कि एक्स वायरस की वजह से वो हमेशा जायन के साथ नहीं रह सकते और उनकी लाइफ स्लोली कम होती जा रही है। कहीं ना कहीं ये बात बिल्कुल सच भी थी। उनके जाने के बाद कर्नल अवेल मेजर जनरल गर्डन से बातें करने लग गए। जनरल गर्डन पूछते हैं, क्या लगता है तुम्हें कि हम जायान की सेफ्टी को लेकर हाइन बर्टन पर बिलीव कर सकते हैं? उस एक्सीडेंट के बाद से मुझे फील होने लगा था कि हाइन का इस दुनिया से कोई वास्ता नहीं, वो किसी से अटैच नहीं हो सकता और सबसे अलग हो चुका है। ऐसा इंसिडेंट जिसने हाइन की दुनिया पूरी तरह से हिला दी थी, मुझे नहीं लगा था कि वो कभी भी इससे उभर पाएगा। इस पर मेजर जनरल गर्डन बोलते हैं, हाँ वो जायान की टेक केयर अच्छे से करेगा, वो ऐसा करना चाहता है। इस पर जनरल गर्डन साय करते हुए बोलते हैं, उसे कुछ भी नहीं पता कि स्पेशल फोर्स ज्वाइन किए हुए हाइन को पूरे 5 साल हो चुके हैं। उसके पास बस 2 साल ही बचे हैं। अगर उसकी बॉडी का एक्स वायरस ऐसे ही तेजी से इंक्रीज होता रहा तो शायद ये 2 साल भी नहीं बचेंगे और वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इससे पता चलता है कि अगर वो कोशिश करें जायान को तो बचा सकते हैं, लेकिन कर्नल बर्टन को वो कोशिश करके भी नहीं बचा पाएंगे। असल खतरे में जायान नहीं बल्कि हमारे कर्नल बर्टन हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो खुद से ज्यादा जायान की परवाह कर रहे हैं। उनसे बात करने के बाद जब कर्नल बर्टन बाहर आए तो देखते हैं जायान कर्नल वैलेंस से बात कर रहा था। उन्हें देखते हुए कर्नल बर्टन सैडमन के साथ थोड़ी देर पहले हुई मेजर वैलेंस के साथ अपनी बातें याद करने लगते हैं, जहां पर उन्होंने बोला था, अगर तुम उसे ज्यादा देर तक प्रोटेक्ट नहीं कर सकते तो तुम्हें उसे तब तक प्रोटेक्ट करना होगा जब तक वो वर्चुअल वर्ल्ड में खुद को संभालने के काबिल ना हो जाए। ऑफ कोर्स अगर उसने एक्स्ट्रा वायरस सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया तो हम उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि खतरा कितना बड़ा होगा। वहाँ खड़े ये सब कुछ सोच ही रहे थे कि इतने में मेजर वैलेंस ने उन्हें देख लिया और मुड़ते हुए उन्हें हाय बोलते हैं, जिसे सुनकर जायान भी जल्दी से मुड़ते हुए उन्हें देखने लग गया। कर्नल बर्टन जायान के सामने आकर खड़े हो गए और बोलते हैं, लेफ्टिनेंट जायान, आज से तुम्हारी सेफ्टी और तुम्हारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए मैं हर टाइम तुम पर नजर रखने वाला हूँ। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और जब तक तुम्हारे लिए सेपरेट मेन सिस्टम ना बना दिया जाए तुम्हें किसी किस्म की कोई रिसर्च करने की इजाजत नहीं। फिर जायान भी जल्दी से बोल देता है, यस मेजर, मैं समझ गया। जिस पर कर्नल बर्टन पूछते हैं, तो मुझे अपना आज का स्केड्यूल बताओ। जिस पर जायान भी थोड़ा हिचकते हुए बता देता है, वो मैं अभी के लिए अपने रूम में जाकर रेस्ट करना चाहता हूँ। अगले ही सीन में हम उन दोनों को जायान के रूम में देखते हैं, जहाँ पर जायान तो बेड पर बैठा था और दूसरी तरफ कर्नल बर्टन जो कि उसके सामने सोफा पर बैठकर उस पर नजर रखे हुए थे। जायान जो कि थोड़ा ऑकवर्ड फील कर रहा था, साय करते हुए सोचने लग जाता है, इससे पहले जब भी मुझे बोर फील होता मैं हैंड फ्री लगाकर म्यूजिक सुन लेता या किसी से बात करने लग जाता, लेकिन अब मैं किसी भी डिवाइस से कनेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि हर डिवाइस से मुझे बहुत खतरा है। ये सब सोचते हुए जब उसकी नज़र कर्नल बर्टन पर पड़ी तो वो वहाँ बैठे ही सो चुके थे, क्योंकि आज का दिन उनके लिए भी बहुत थका देने वाला था। इस पर वो भी काफ़ी प्यार से उन्हें देखने लग जाता है। वो तो अपनी नज़रें कर्नल बर्टन से हटा ही नहीं पा रहा था, क्योंकि सोते हुए उसे कर्नल बर्टन बहुत ही क्यूट लग रहे थे और सोचने लगता है ये कितने ज़्यादा डेलिकेट लग रहे हैं। ऐसी चीज़ जिसे सभी लोग छूना चाहते हैं लेकिन क्लोज जाने से डरते हैं। अगर हाइन हर बार और हर टाइम मुझे बचाने के लिए मेरे पास है तो शायद मेरे साथ कभी भी कुछ बुरा हो ही नहीं सकता। ये सब सोचते हुए वो बिल्कुल ही रिलैक्स हो चुका था और पता नहीं कब उसकी आंख लग गई। जैसे ही वो गहरी नींद में गया तो उसका ब्रेन काफी तेजी से काम करने लगता है, जैसे कि वो पूरा फोकस्ड होकर कोई क्वेश्चन सोल्व करने का ट्राई कर रहा हो। इस वजह से वो पूरी तरह थक चुका था। वो कर तो कुछ नहीं पा रहा था, लेकिन मन ही मन खुद को रोकने लग जाता है कि नहीं, मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, प्लीज कोई तो इसे खत्म करो, अब मैं और ज्यादा सोचना नहीं चाहता, मुझे रेस्ट करनी है।
اتنے میں اسے اپنے من میں آوازیں سنائی دینے لگی جسے وہ ٹھیک سے سمجھ نہیں پایا تھا، لیکن یہ ضرور سمجھ گیا کہ کوئی اسے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس پر وہ جلدی سے چونکتے ہوئے سوچتا ہے، کون یہاں کون ہے؟ مجھ سے کون بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ کوشچن پوچھنا ہی تھا کہ اسے اپنے من میں بالکل اسی کے جیسے دکھنے والی ایک پرچھائی نظر آتی ہے۔ اس کے فیس ایکسپریشنز پوری طرح سے ڈارک تھے اور بولتی ہے، یہ میں ہوں، میں تم سے بات کر رہا ہوں۔ اس پر زائن اپنے من میں اس سے پوچھتا ہے، تم کون ہو اور تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس پر دوسری طرف سے آواز آتی ہے، میں تمہارا برین ہوں اور میں ہمیشہ سے یہیں پر ہی تھا۔ دوبارہ سے زایان کے برین کو پوری طرح سے کنٹرول کر لیا گیا تھا۔ شاید جو پہلے ہوا تھا ابھی تک اسی کا ہی اثر ہو رہا ہے اور ڈیٹیل سرچ والے اس کے برین سے باہر نہیں نکلے۔ ان کا کنیکشن ٹوٹا نہیں ہے، بس اب وہ زایان تک پہنچ نہیں پا رہے کیونکہ وہ دوبارہ سے ٹرمینل کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہوا۔ اگر وہ ایسا کر لیتا تو شاید اس بار جس طرح سے ڈیٹیل سرچ والے اس کے پیچھے پڑے ہیں، کرنل برٹن بھی اسے بچا نہ پاتے۔ اسی طرح سے یہ بات سن کر زایان کو بھی اپنا برین پوری طرح سے جکڑا ہوا فیل ہونے لگا۔ وہ خود کو چھڑانے کے لیے اسٹرگل کرنے لگتا ہے، جس وجہ سے وہ پوری طرح سے چلایا، جس کے چلانے کی آواز کرنل برٹن نے بھی سن لی تھی اور جلدی سے آ کر اسے پکڑتے ہوئے بلانے لگتے ہیں، اے زایان، زایان ہوش میں آؤ، اٹھ جاؤ، تم بس ایک ڈریم دیکھ رہے ہو۔ کرنل کے ایسے خود کو پکڑ کر ہلانے سے زایان بھی کافی زیادہ چونکتا ہوا اپنے ہوش میں واپس آ جاتا ہے۔ اس نے اپنی آئیز اوپن کر لی، وہ کافی زیادہ گھبرایا لگ رہا تھا اور جلدی سے کرنل برٹن سے پوچھتا ہے، کرنل میرا برین کہاں پر ہے؟ یعنی کہ ابھی وہ جس سے بات کر رہا تھا وہ کرنل سے اسی کے بارے میں پوچھ رہا ہے۔ اس پر کرنل برٹن اس کے سر پر پیار سے ہاتھ لگاتے ہوئے بتاتے ہیں کہ وہ تو یہاں پر ہے۔ پھر وہ بھی زایان کے ساتھ وہیں پر لیٹ کے اور اسے پوری طرح سے اپنی باہوں میں بڑھتے ہوئے کنسول کرنے لگتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، بس تمہیں ایک نائٹ میئر آیا تھا۔ اس پر زایان جو کہ ابھی بھی گھبرایا ہوا ہی تھا کرنل برٹن کو ہگ کر کے بتانے لگتا ہے، میں نے ڈریم میں اپنے برین سے بات کی اور دیکھا کہ وہ پوری طرح سے جکڑا ہوا تھا، ایسے کہ ڈیٹیل سرچ والوں نے اسے باہر نکال کر اپنے ایکسپیریمنٹ کرنا سٹارٹ کر دیا ہے۔ وہ بنا رکے کنٹینیوسلی مجھے سوچنے پر مجبور کر رہے تھے۔ میں بہت زیادہ تھک گیا تھا، میں رکنا چاہتا تھا لیکن خود کو روک نہیں پا رہا تھا۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ وہ لوگوں کی یادوں کو بدل کیسے سکتے ہیں؟ وہ کسی بھی سسٹم میں آسانی سے گھس جاتے ہیں اور وہ مجھے بھی ایزیلی ڈھونڈ لیں گے۔ تو پھر اس کے بعد وہ یہ بول ہی رہا تھا کہ کرنل برٹن نے اسے اور بھی زور سے ہگ کر لیا کہ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوگا کیونکہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، یہیں پر، میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ اس پر زایان سائے کرتے ہوئے بولتا ہے، آپ مجھے پہلے سے کہیں زیادہ ویک فیل کروا رہے ہیں، خود کو اتنا ویک میں نے کبھی بھی فیل نہیں کیا۔ ساتھ ہی اپنا فیس اوپر کیے کرنل برٹن کو دیکھتے ہوئے بولتا ہے، کرنل آپ نے ایک بار مجھ سے بولا تھا آپ ڈر سے مر سکتے ہو لیکن شرمندگی سے نہیں۔ موت نیچرل ہے، اس کا ڈر ہر کسی کو پوری طرح سے ہلا دیتا ہے اور مجھے اس ڈر کی وجہ سے ویک فیل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن آپ کو دیکھ کر تو ایسا بالکل بھی نہیں لگتا کہ آپ کو بھی کسی چیز سے ڈر لگتا ہوگا۔ اس پر کرنل برٹن اسے دیکھتے ہوئے ریپلائی کرتے ہیں، مجھے بھی ڈر لگتا ہے۔ زایان چونکتے ہوئے پوچھتا ہے، لیکن آپ کو کس چیز سے ڈر لگتا ہے؟ اس پر کرنل نے پیار سے اس کے فیس پر ہاتھ پھیراتے ہوئے اسے پکڑ لیا اور بولتے ہیں، مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر کبھی میں نہ رہا تو میرے جانے کے بعد کیا وہ پرسن جسے میں پروٹیکٹ کرنا چاہتا ہوں وہ خود کو پروٹیکٹ کر بھی پائے گا۔ اس ٹائم بالکل ہی ایموشنل ہو چکے تھے اور ساتھ ہی زایان کو پکڑے سلولی کس کرنے کے لیے اس کے کلوز جانے لگتے ہیں۔ تو گائز آپ سبھی نے یہ بتانا ہے کہ یہاں پر کرنل برٹن کسے پروٹیکٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے گیس کر لیا ہو تو جلدی سے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ سبھی زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں، دیکھتے ہیں کتنے لوگوں کو یہ مانگا اچھا لگ رہا ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جانے سے پہلے ویڈیو لائک ضرور کر دے جائیں۔ اسی کے ساتھ آج کا یہ چیپٹر یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، تو ملتے ہیں نیکسٹ چیپٹر میں۔ Until that, stay with me and bye bye.